बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज अडयाला जेल जो है वो सियासी मुलाकातों का मरकज़ बना रहा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सियासी रहनुमा हैं उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की है। थंबनेल में आपने देख लिया है कि किस तरीके से आज साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुछ बयानात के ऊपर जो है वो नाराज़गी का भी इज़हार किया है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि जो गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान की जानिब से जो बयानात दिए गए थे, उसके बाद आज मज़ीद जो है वो सख्ती बढ़ा दी गई है। बुनियादी तौर पर जिन लोगों के नाम साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुलाकात के लिए मंजूर भी किए गए थे, उनमें से एक जो नाम है उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। शेख वकास अकरम को जो है वो रोका गया है और उनको आज इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी गई। हालांकि इमरान खान ने ख़ुद जो है इन नामों की मंजूरी दी थी, उसके बावजूद एक आध नाम आज फिर उन्होंने काट लिया और उन शेख वकास अकरम को इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई थी। गुज़श्ता जो सियासी रहनुमाओं के साथ ईद से पहले जो मुलाकात हुई थी, उसमें मुज़म्मिल असलम को जो है वो रोका गया था। उनका नाम इमरान खान ने मंजूर किया था, लेकिन जो अडयाला जेल हुकाम है उन्होंने उनसे मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई। आज एक बार फिर जब ये सियासी रहनुमा मुलाकात करने के लिए गए, तो जो हमारी उनसे बात हुई है वो ये बताते हैं कि जो तलाशी है, जो सख्तियाँ हैं अडयाला जेल में, वो बढ़ चुकी है। और आज इस तरीके से तलाशी ली गई जिस तरह हमारे कपड़े ही उतार लिए गए हों, यानी कि मुकम्मल तौर पर जो है वो जामे तलाशी ली गई है। और इन लोगों में जो है वो काबीना के जो मुशीर हैं, जो वज़ीर हैं, मुशीर बराए ख़ज़ाना मुज़म्मिल असलम साहब, वो भी मौजूद थे। उनकी भी इसी तरीके से तलाशी ली गई, जामे तलाशी ली गई। हालांकि उनके पास एक जो है वो एग्जीक्यूटिव का ओहदा भी है, पब्लिक ऑफिस होल्डर भी हैं, उसके बावजूद इसी तरह का जो है वो रवैया रखा गया। सेनेटर शिबली फराज जो हैं वो सेनेटर भी हैं और आज उनके लिए जो है वो पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक नया फ़ैसला भी किया है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले तो आपको वो माहौल बता दें कि किस तरीके से जामे तलाशी ली गई। और बताया जा रहा है कि वो इतनी सख्त तलाशी ली गई कि ऐसा उन्होंने कहा कि ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारे कपड़े ही उतार लिए हों। दूसरा, जो आज इमरान खान की मुलाकात करवाई गई, जो गुज़श्ता मुलाकात थी जो सियासी रहनुमाओं के साथ, वो मुलाकात बिल्कुल ऐसी थी जिस तरह वो इमरान खान सामने बैठे हों और उनके सामने जो है वो कुर्सियों के ऊपर जो सियासी रहनुमा हैं उनके, वो बैठे हों। लेकिन आज हालात फिर बदल गए और आज इमरान खान की जो सियासी रहनुमाओं के साथ, जो उनकी पार्टी की लीडरशिप के साथ मुलाकात थी, उस मुलाकात के अंदर भी जो है वो शीशा लगा हुआ था। उनके दरमियान जो है वो शीशा था और उस शीशे के उस पार जो है वो इमरान खान थे और शीशे के दूसरी तरफ जो है वो ये जो 6 लोग मुलाकात करने के लिए गए हैं वो मौजूद थे। इनमें मुज़म्मिल असलम शामिल हैं, इनमें शिबली फराज साहब हैं, रऊफ़ हसन साहब हैं, साहिबज़ादा हामिद रज़ा साहब हैं, नईम हैदर पंजोता साहब आज के मुलाकात में शामिल थे और एक छठा नाम जो है वो मेरे जहन से निकल गया है, वो भी उस मुलाकात में मौजूद थे। आतिफ़ खान साहब जो हैं वो उस मुलाकात में मौजूद थे। तो ये मुलाकात के दौरान जो है वो दरमियान में एक शीशा रखा गया और शीशे के साथ साथ कमरे में जो है वो ऐसी रोशनियाँ लगाई गई, लाइटें लगाई गई जो कि चुभ रही थी, आंखों को लग रही थी। तो जो प्राइवेसी है वो हालांकि अदालत भी ये कह चुकी है, लेकिन उसके बावजूद प्राइवेसी आज भी मेक श्योर नहीं की गई कि इमरान खान और उनकी जो टीम है उनके दरमियान जो गुफ्तगू हो रही है उस पर जो है पुलिस एहलकार वहाँ पर मौजूद थे। और कोई शुबा नहीं है कि वो जो लाइटें चूँकि इस तरह लगी हुई हैं कि जहाँ से आंखों पे पड़ रही हैं, तो उनमें कोई खुफिया कैमरे भी लगे हों, आवाज़ भी रिकॉर्ड की जा रही हो, इस पर कोई हम न तस्दीक कर सकते हैं न तरदीद कर सकते हैं। लेकिन ये ख़दशा ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से मौजूद है। इमरान खान ने कुछ डायरेक्शंस दी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी लीडरशिप को, कुछ नई स्ट्रेटजी भी बनाई है। लेकिन अब चूँकि उनको ये पता चल चुका है कि अदालतों के अहकामात के बावजूद उनकी मुलाकातें प्राइवेसी के अंदर नहीं करवाई जा रही, तो फिर अब उन्होंने भी तमाम कश्तियाँ जो हैं वो जला दी हैं और वो भी अब खुलकर बात करने लग गए हैं। और यही डायरेक्शन जो है वो आज उन्होंने अपनी पार्टी को भी दी है। सबसे पहले जो मुलाकात का आगाज़ हुआ, 40 मिनट तक ये मुलाकात थी और 40 मिनट के अंदर जो जब बात हो रही थी, तो जब 40 मिनट पूरे हुए तो उस वक़्त जो पुलिस एहलकार वहाँ पर मौजूद थे उन्होंने टोका, उन्होंने कहा जी आपका वक्त जो है वो पूरा हो गया। तो फिर वहाँ पर मुशीर ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा के मुज़म्मिल असलम साहब वो बात कर रहे थे, तो उन्होंने पुलिस एहलकार से रिक्वेस्ट की कि अगर आए हैं, अब इजाज़त दे दी है, तो मुझे बात तो मुकम्मल करने दें, 40 मिनट की इतनी ज़्यादा क्या SOPs है। लेकिन अलबत्ता फिर उन्होंने ये मेहरबानी उन्होंने कर ली कि उनकी बात मुकम्मल हुई और फिर उसके बाद जो है मुलाकात ख़त्म हुई। मुलाकात के इब्तिदा में ही साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने पूछा कि जो कल जो स्टेटमेंट है जो उन्होंने आर्मी चीफ़ से मुतालिक दी है, उसके बाद क्या
ریئیکشن ہے، کیونکہ وہ جب بھی عمران خان باہر بھی ہوتے تھے تو وہ جب بھی اس طرح کی سیاسی ملاقاتیں کرتے تھے، میڈیا پالیسی دیتے تھے، تو وہ میڈیا کے حوالے سے جو مانیٹرنگ ہے، جو رپورٹس ہیں، وہ ضرور مانگا کرتے تھے۔ آج انہوں نے وہی کام اندر بھی کیا، پوچھا کہ اس کی کیا ریئیکشن آیا، تو پھر جیل کے اندر بتایا گیا کہ جو شیر افضل مروت صاحب کی سعودی عرب کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹ تھی، وہ جو ہے وہ خبروں کی زینت بنا رہا، بجائے اس کے کہ جو آپ کی سٹیٹمنٹ ہے اس کو کوریج تو ملی، لیکن اس حد تک کوریج نہیں ملی، یا وہ اتنا زیادہ ڈسکس نہیں ہو رہا تھا جتنا شیر افضل مروت صاحب کی جو سعودی عرب سے متعلق سٹیٹمنٹ تھی وہ ڈسکس ہو رہی تھی۔ تو پھر عمران خان نے اس موقع کے اوپر کہا کہ یہ کتنی بچکانہ بات ہے، عمران خان نے یہ لفظ استعمال کیا کہ کتنی بچکانہ بات ہے، اور اس طریقے سے پھر انہوں نے کہا کہ سعودی عرب جو ہے وہ جب OIC کی وزرائے خارجہ کا اجلاس ہو رہا تھا تو وہ سعودی عرب کے ساتھ مل کر ہم نے ہوسٹ کیا تھا، اور سعودی عرب سے متعلق تو اس طریقے سے کبھی ہماری طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ آئی بھی نہیں ہے، نہ بات ہوئی ہے۔ اس طرح کے بیانات کا مقصد جو ہے وہ ڈائیورٹ کرنا ہے مین ایشوز سے، تاکہ ہمارے جو مین ایشوز ہیں، جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، وہ مسئلہ ہے، اس سے ڈائیورٹ ہو۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے اوپر جو کیسز بنائے گئے ہیں اور جس طرح کی سزائیں دی جا رہی ہیں، جو عدلیہ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اور جس طرح ججز جو بات کر رہے ہیں، یہ ان تمام ایشوز سے ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ کرتے ہیں، اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس کے اوپر اپنا وقت بھی نہ ضائع کریں، یہ عمران خان نے کہا۔ پھر اپنی جتنی بھی انہوں نے ٹیم ہے وہاں پر جو موجود تھی، ان کو کہا کہ آپ باہر جا کر اس کے اوپر کیٹیگوریکلی کہیں کہ ہمارا اس سٹیٹمنٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور اب آپ نے دیکھا کہ میڈیا کے اوپر پریس کانفرنسز بھی ہو چکی ہیں۔ پھر عمران خان نے جو ہے جلسوں کے حوالے سے منظوری دے دی ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا جو ہیں وہ 29 اپریل کو جو ہے وہ جتنی بھی گرینڈ الائنس ہے ان کی پارٹیوں کی میزبانی کریں گے، اور 29 اپریل کے بعد وہ پھر پنجاب بھر میں جلسے و جلوسوں کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ یہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو ٹاسک دے دیا گیا ہے عمران خان کی طرف سے، ان کی منظوری دے دی گئی ہے کہ آپ بالکل ہوسٹ کریں تمام پارٹیز کو، اور پھر اس کے بعد جو ہے اپنے جلسوں کا اعلان کریں۔ شیر افضل مروت کے حوالے سے انہوں نے ان کی ذات کے اوپر تو کوئی بات نہیں کی، لیکن سٹیٹمنٹ کے اوپر انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دینی چاہیے، اس سے ہمیں جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے۔ پھر شبلی فراز صاحب کو جو ہے وہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں مقرر کر دیا ہے، اس کی منظوری دے دی ہے۔ پھر ساتھ میں انہوں نے اپنی جو میڈیا ٹیم ہے ان کو نئی ہدایات جاری کر دی ہیں کہ اب آپ لوگوں نے جارحانہ طریقے سے بات کرنی ہے، وہی بات کرنی ہے جو عمران خان نے گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں بشرا بی بی کی صحت سے متعلق جب گفتگو کر رہے تھے، تو وہی باتیں جو ہے وہ اب پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم کو یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ اسی جارحانہ انداز میں، اسی لب و لہجے کے ساتھ اب میڈیا کے اوپر اس چیز کو، اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ تو اس کے اب نئی جو ہے وہ اسٹریٹجی بھی بنائی جائے گی۔ آپ دیکھیں گے چند روز میں پاکستان تحریک انصاف کے جو ترجمان ہیں وہ نئی حکمت عملی کے ساتھ اور نئی جارحانہ، زیادہ جارحانہ انداز کے ساتھ وہ آئیں گے، اور کچھ نئے ترجمان جو ہیں وہ بھی ایڈ ہوں گے، اور مزید جو ہے وہ اپنی حکمت عملی کو مربوط بنایا جائے گا، مضبوط بنایا جائے گا۔ تو اس حوالے سے عمران خان نے بھی جو ہے وہ ڈائریکشنز دے دی ہیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان آج جو ہے وہ بڑے کانفیڈنٹ نظر آ رہے تھے، بڑے انہوں نے ایسا لگ رہا تھا کہ جس طریقے سے گزشتہ جو انہوں نے بات چیت کی ہے آرمی چیف کے حوالے سے، موجودہ آرمی چیف کے حوالے سے، اس کے بعد وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہیں، اور اپنی ٹیم کو بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسی کانفیڈنٹ کے ساتھ جو ہے وہ میدان میں اتریں۔ اپریل کے آخر میں اب یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ متحد ہوگی، اور اس کے بعد مئی سے جو ہے وہ جلسے جلوسوں کا آغاز ہو جائے گا۔ پنجاب میں خاص طور پر اس حوالے سے جو ہے وہ پالیسی اپنانے کا فیصلہ اصولی طور پر کر لیا گیا ہے۔ تو یہ آج کی ملاقات کا احوال تھا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔